बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद शहरयार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं घोंसा ब्लॉग्स। अजीज़ा ने मोहतरम महबूसा यार सॉरी ये आज की जो वीडियो है उसमें फिर बात करेंगे सीना सचिन कमीना मीना से के हवाले से, ठीक है ना। तो मामला ये है कि अभी जो एपी सिंह यानी कि दिलीप कुमार की चड्डी है उसकी इंडिया के अंदर जो है वो मट्टी हो रही है पलीत, क्योंकि उसने एक ऐसा जो है वो रुख जो केस का मोड़ दिया है कि जिसमें वो हर एक से भिड़ रहा है, हर एक से लड़ रहा है। अभी इंडिया के अंदर जो उनकी जो खवातीन हैं जो कि इस चीज़ को कंडेम कर रही हैं कि ये सीमा जो है वो उसने गलत काम किया है, सचिन ने जो है उसको हेल्प आउट किया है, तो इसका बाकायदा जांच पड़ताल होनी चाहिए कि ताकि पता चले कि आखिरकार ये जो है वो आई किस तरीके से है, इसको क्यों किसके कहने पे ये प्री प्लान था। ये सारी प्लानिंग जो है वो सच्चाई सामने लेकर आए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। लेकिन क्योंकि एपी सिंह एक फसाद की जड़ है और बहुत ही बड़ा कोई छिछोरा बदतमीज और इंतहाई कायनात के कोई घटिया तरीन कीड़े की भी घटिया तरीन नस्ल है ये, कि इसने वहाँ जो खातून इसको तमीज़ नहीं है कि एक औरत से किस तरीके से बात करनी है, एक औरत जो सच बोल रही है, एक औरत जो इस वक्त जो है वो इस चीज़ के ऊपर सवाल उठा रही है कि ये सीमा जो है इसने गलत स्टेप उठाया है, ये अपने शौहर से तलाक लिए बगैर यहाँ पर आके ये रंग रलियाँ मना रही है और फिर जो है वो आगे और भी इसके मजीद प्रोग्राम बने हुए हैं, तो वो चीज़ें जो है वो इसको कंडेम कर रही है। तो उसको उल्टा जो है वो उसको ऊपर जो है वो मतलब समझ ले काउंटर स्ट्राइक कर दिए और कहा है कि आप जो है वो आपने सचिन की बेइज्जती की, ये किया वो किया। तो एक बात बताओ, तुम्हें क्या किसी की इज्जत की परवाह के जब तुम जो है वो किसी की इज्जत खुद नहीं करते, तुम कहते हो पाकिस्तान मुर्दाबाद और ये वो, कल तुम जो है वो हमारे खुदा के बारे में भी उल्टी सीधी बकवास करोगे, तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारे जैसे बंदे को जो है वो इन चीज़ों की तो फिक्र नहीं होनी चाहिए। सचिन वाकई में एक जिगर है, नाक पकड़ो दम निकल जाए, शलवार में नावड़ा डालने के लिए काम आने वाला वो क्या कहते हैं जरबंदानी, उसकी वो भी इससे ज़्यादा स्ट्रांग होती होगी, तो बहुत सूखा पतला मरा हुआ सा आदमी है। तो ये सारी चीज़ें जो डिफेंड कर रहे हो तुम, तो तुम्हें थोड़ा सा शर्म तो आनी चाहिए थी कि तुम्हारे अंदर इतनी शर्म इतनी हया नहीं है कि तुम किसी मुल्क के बारे में, ख़ास तौर पे पाकिस्तान से वो एक औरत आ गई है तुम्हारे पास 4 बच्चे लेके, तो तुम सोचो बहुत बड़ा कोई महाज तुमने फतह कर लिया है, ठीक है ना, तो बहुत बड़ी कामयाबी हो गई है। गदर टू गदर टू गदर टू, अबे ना तुम्हारी वो घटिया फिल्म के अंदर कोई दम और ना ही तुम्हारे जो है वो इस वकालत के अंदर दम। तुम जो है ना वो एक काम करो, वकालत छोड़ के जो है ना तुम खड़े हो जाओ क्या कहते हैं ये एक्टिंग की क्लासेस वगैरह लेने के लिए, ठीक है ना। कोई चीज़ नहीं, डायलॉग हर बात इतनी रिपीट करेगा, हर बात का वो इतने ज़्यादा स्टेप, ये होगा तो यूँ होगा, तो यूँ होगा तो यूँ भी होगा, तो यूँ भी होगा तो यूँ भी। और भाई कोई सेंस नहीं है, कोई बात करने के एडिकेट्स नहीं है इस बंदे के अंदर, कोई तमीज़ तहजीब नहीं है, किससे बात कर रहा है, क्या बात कर रहा है, किस तो कोई पॉइंट से हटाने वाली जो है ना, कभी मैंने देखा है कि इसकी किसी बात के अंदर जो है वो कोई पॉइंट नहीं होता। ये हर बात ऐसी करेगा कि जो हीर रांझा, लैला मजनू, शीरी फरहाद, अबे भाई इन सब कहानियों से बाहर आ जा तू, कि तेरी अम्मा भी कहीं भागी थी किसी के साथ, तो तू ये लव स्टोरियों के पीछे पड़ा हुआ है। मतलब आपको इस वक्त ये ना पूरा कि भाई मीडिया चमक रहा है तो मैं भी चमकूँ, भाई मुझे तो इस वक्त ये हाइप मिल जाएगी, अगर मैंने केस जीत लिया तो पाकिस्तान की सारी लड़कियां आएंगी और वो सारे मुझे से केसेस कराएंगी, ठीक है। अबे भाई देखो एक बात बताओ, जो कहीं के कोई भड़ करके भागी होगी ना वही वहां पर जाएगी, ठीक है ना। अब सीमा भड़ करके भागी थी तो इसलिए आपको जो है वो लग रहा है कि सारी लड़कियां यहाँ पर भड़ी करती हैं, सही है। वो अलग बात है कि यहाँ पर जो अंजू फातिमा है उसको किसी ने कहा नहीं कि तुम हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाओ, उसको किसी ने नहीं कहा कि तुम हिंदुस्तान नहीं जाओगी, उसको किसी ने भी ये नहीं कहा कि नहीं तुम अपने जो है वो तुम्हारा जो मजहब था उसमें जो तुम लोग के भगवान लोग होते हैं उन लोगों की कोई बेहुरमती करो, बेइज्जती करो, तो ये किसी ने भी नहीं कहा। क्यों? क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं, हमें तमीज़ है अगले के मजहब की किस तरीके से रिस्पेक्ट करनी है, ठीक है। अपने मजहब की रिस्पेक्ट करानी है तो अगले के मजहब की रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी, ये हमें पता है, ठीक है ना। हम बुरा नहीं कहते तुम लोगों को, ठीक है, लेकिन क्या है कि तुमने तय करके रखा हुआ है कि हर एक से गालियाँ खानी है, पूरी जान में पाकिस्तान को बदनाम कर दो। इसी तरीके से जो है वो बहुत बड़ा जो है वो कोई मतलब तुम्हारे स्टॉक एक्सचेंज शायद शूट कर जाते, या तुम्हारी फिल्म इंडस्ट्री जो है वो उसके अंदर एक घटिया सी कोई भी गदर 2 की तरह, गदर की तरह जो है ना एक ठगी हुई फिल्म जो है वो हिट हो जाएगी, ठीक है ना। गले फाड़ फाड़ के सनी देओल चीख रहा है, कोई स्टोरी नहीं है, कोई स्टोरी नहीं है,
لیکن وہ سوچتے کہ میں بہت بڑا کوئی ترم خان ہوں. ابے او بھائی سیمنٹ، تو پہلے تجھے تو میں تیری فلم کی بھی واٹ لگاؤں گا، لیکن یہ کہ میرے پاس فالتو ٹائم نہیں ہے، بلکہ میں نہیں واٹ لگا رہا اس کی چول کی کسی بات کا. لیکن یہ جو اے پی سنگھ نام کی جو ایک خلائی مخلوق انڈیا کے اندر بستی ہے نا، یہ جو تمہارے وہ کہتے ہیں نا بٹاٹا وڑا، تو بٹاٹے وڑے کی اولاد ایک کسی پتھریلی عورت کے گنجے بچے. تمہیں تمیز نہیں ہے، تم ہندوستان کو اگر اتنا بڑا تمہارے اندر وہ تھے نا، عقل تھی، شعور تھا تمہارے اندر کہ ہندوستان زندہ باد کے تم نے نعرے لگائے، تو پاکستان کے لیے بھی تم نعرے لگاتے. تم یہ دوستی اور امن کی بات کرتے ہو، تم لوگ مسلسل تو کوئی نہ کوئی چولیاں تم لوگ مارتے رہتے، پھر کہتے ہم تو دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے تھے اور پاکستان نے تو ہاتھ کھینچ کے بغل میں گھوسا مار دیا. بس یہی تم لوگوں کے رونے ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کہتے ہو کہ پاکستان جو ہے وہ غلط کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا، ہماری طرف سے تمہیں ایسی کوئی فضول بات نہیں ملے گی، نہ تو ہم ہندوستان مرد آباد کی آواز لگائیں گے، نہ ہم تمہارے بھگوانوں کے بارے میں کچھ کہیں گے، کیونکہ ہمیں یہ سب چیزوں کی منع دی ہے، ہمیں منع کیا ہوا ہے، اور نہ ہی ہمیں یہ سکھایا گیا ہے. ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہمارے خدا کی ہم بے عزتی یا کوئی کسی بھی قسم کے اس کے بارے میں کوئی بکواس برداشت نہیں کر سکتے. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم دوسروں کے خداؤں کے جو ہے وہ ان کے بھی جو جھوٹے خدا ہیں ان کی بھی رسپیکٹ کرتے ہیں کہ بھائی چلو آپ کا مذہب ہے نا، آپ اپنی جگہ خوش، ہم اپنی جگہ خوش. ہمیں یہ ہمارے نبی کی تعلیمات ہے. ٹھیک ہے نا، اب تم جو ہے کل وہ دکھاؤ گے کہ وہ کیا کہتے ہیں سیما جو ہے وہ گائے کا جو دم اٹھا کے اس کا موتر بھی بھر کے پی رہی ہوگی، تو وہ بھی دکھاؤ گے. ابھی تو سیما سے یہ کرواؤ گے تم، پھر گوبر کی چٹنی جو ہے وہ بھی کھاؤ گے تم لوگ. ٹھیک ہے نا، کون سی جو کی روٹی وغیرہ کسی کا وہ کر کے یا اوپلے کا ہی وہ بنا کے اس کو وہ بھی کھلا دینا. ہمیں کچھ پرواہ نہیں ہے، بھاڑ میں جائے. لیکن وہ جو 4 معصوم بچے ہیں نا کہ جن کو سیما نے جو موہرا بنا کے استعمال کیا ہے، ہمیں ان کی فکر ہے، ان کا فیوچر. وہ معصوم بچے کورا کاغذ ہے. یہ سیما اگر جاتی نا بھاڑ میں جائے، میں کہتا ہوں سچن کے بعد وہ چلی جائے، سچن تندولکر کے بعد وراٹ کوہلی کے پاس چلی جائے. ٹھیک ہے، کہیں بھی جاتی ہے منہ کالا کرے پیلا کرے، جو بھی کرنا ہے اس کو کرے. ٹھیک ہے نا، لیکن آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا پاکستان کے خلاف بکواس کرنے کے لیے، اور آپ کو کوئی بھی حق نہیں پہنچتا. کوئی اگر آپ کو کسی بات پہ آپ کے کنڈیم کر رہا ہے تو آپ اس کو جو ہے وہ چیزیں بول دو جو اس نے نہیں کہی ہیں. ہاں مجھے کہنا نا، مجھے کہو، پھر میں تمہیں جواب دیتا ہوں بیٹا، کیونکہ کئی جگہ ایسی ہیں کہ جہاں جواب دینا بنتا ہے. ٹھیک ہے نا، اور وہ یہ بات یاد رکھنا، ہم رسپانسبل کنٹری ہیں. ہمارے کتنے ہندوستانی لڑکیاں یہ بارڈر سے آ جاتی ہیں، وہ کیا کہتے ہیں گردوارہ وغیرہ میں نہیں آتے لاہور میں سکھ برادری کی، وہ سکھنیاں بند کے یہاں پر آ جاتی. کتنے جو ہے وہ خاندان ایسے انڈیا سے اٹھ کے آئے منہ چھپا کے. ہم نے تو کبھی کسی کو کچھ نہیں کیا، نہ انویسٹیگیٹ کیا. ہمارے پاس تو کھلے دل کھلے دروازے. آ جاؤ بھائی، پاکستان جو ہے وہ بہت آزاد ملک ہے. ٹھیک ہے، سب کے لیے یہاں پر سب کچھ ہے. ٹھیک ہے، کسی کو کوئی پابندی نہیں ہے. ہاں انویسٹیگیشن کی، ہاں بھائی یہ کیا ہے آگے، ٹھیک ہے، یہ ڈاکومنٹ سے وہ ڈاکومنٹ سے ختم. نہیں انڈیا سے آئے یہ تو راک ایجنٹ ہوگا، مر جائیں گے، یہ سب چولیاں ہمارے یہاں نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا، ہمیں انسان کو انسان سمجھتے ہیں. کیوں؟ ہم زندہ قوم ہیں، ہم پائندہ قوم ہیں. اور ہاں ایک بات اور دیکھو، بہت سارے میرے ہندوستانی بھائیوں بہنوں کو شاید برا لگے، 14 اگست 1947 کو پاکستان آزاد ہوا تھا انگریزوں کی اور تم لوگوں کی غلامی سے. ٹھیک ہے نا، تم لوگوں کی جو تم غلامی تو نہیں کر رہے تھے، لیکن تم لوگوں کے ظلم و ستم جو چل رہے تھے، جو تم انگریز مہاراج کے ساتھ مل کے کر رہے تھے، اس سے جو ہے پاکستان ایک الگ مسلمان ملک بنا تھا. تم لوگ کس بات کا یوم آزادی مناتے ہو جب تم لوگ آزاد تھے ہی نہیں، تم لوگ قید ہی نہیں تھے، آزاد کہاں سے تھے تم لوگ. ٹھیک ہے، تو ہم نے وہ اپنا ایک حصہ الگ کر لیا، اس کی ہم آزادی مناتے. تم لوگ کا تو کچھ تھا بھی نہیں. ٹھیک ہے، اور اگر اتنی زیادہ اکڑ ہے، اتنی زیادہ وہ ہے نا زیادہ شوق ہے، تو اس کا بھی جواب میرے پاس ہے، لیکن وہ آج کی ویڈیو میں نہیں. اگر کوئی بکواس سنائی دی گئی نا، پھر یہ یاد رکھنا میں بھول جاؤں گا کہ میں پاکستانی ہوں. میں پھر یہ یاد رکھوں گا کہ میں ہی پاکستان ہوں. ٹھیک ہے، اور میں پاکستان بن کے جواب دوں گا، اور ایسے ثبوتوں کے ساتھ جواب دوں گا نا کہ تمہاری ساری نسلیں جو ہے نا وہ کبھی بھی پاکستان کے خلاف الٹی سیدھی بکواسیں نہیں کریں گی. ٹھیک ہے، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اور پاکستان اور ہندوستان کے درمیان دوستی ہونی چاہیے، اور اس دوستی کے اندر جو ہے نا پہلے خلل جو ہے نا، یہ اے پی سنگھ، دلیپ کمار کی چٹی ٹائپ کے جو لوگ ہیں نا، ان کو پہلے کک آؤٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، ورنہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کبھی دوستی نہیں ہوگی ایسے چولوں کی وجہ سے. ٹھیک ہے نا، آپ ذرا ذہن دوڑائیے اور پھر ذرا غور کیجیے کہ یہ اے پی سنگھ اور اس ٹائپ کی مخلوقات جو ہے نا، خلائی مخلوقات، پتھریلی عورت کے گنجے بچے کیا کر رہے ہیں.
हिंदुस्तान के साथ। अभी देखिएगा ये आपको सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाएगा AP सिंह, ये याद रखना। और फिर कहना नहीं कि किसी ने बताया नहीं, मैं आपको अभी बता रहा हूँ सबसे बड़ा नुकसान पहुंचाने वाला AP सिंह होगा आपको। अब देखिए, ये नहीं कि भाई इसके खिलाफ वीडियो बना रहे तो बोले नहीं मैं नहीं बनाता, इसके खिलाफ मैं कल से इसकी तारीफें शुरू कर देता हूँ, लेकिन देखना हिंदुस्तान की मट्टी पलीत करने वाला जो है ना वो उसमें AP सिंह होगा, देख लेना आप। ठीक है, कीप वॉचिंग भूसा व्लॉग्स। अल्लाह हाफिज़।